not a Muslim ban, but we were totally prepared. It's working out very nicely. You see it at the airports, you see it all over. It's working out very nicely, and we're going to have a very, very strict ban, and we're going to have extreme vetting, which we should have had in this country for many years. He's free! Set the refugees free! It's just incredibly unjust, it's un-American, and we will not allow that to happen. डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बना, अब तो ये सुन रहे हैं कि शायद पाकिस्तानियों को अमेरिका का वीजा ही ना मिले। कि मैं तो एक तरह दुआ करता हूं कि डोनाल्ड ट्रंप वाकई हमारे वीजे रोक दे। You can point to other countries that have similar problems, like Pakistan and others. Perhaps we need to take it further. मियां नवाज शरीफ से मुकाबला करें, उनके साथ दुश्मनी करें, लेकिन मुल्क दुश्मनी ना करें। बातें वो करते हैं वो और दुनिया सुन रही होती है और मुल्क सुन रहे होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, इमरान खान के इस बयान ने कि काश ट्रंप पाकिस्तानियों को वीज़ा देना बंद कर देने सोशल मीडिया पर थरथल्ली सी मचा दी है। एक पाकिस्तानी निसाज अमरीकी हामिद मलिक ने कहा कि इमरान खान का बयान तमाम मुसलमानों के खिलाफ था। इनके बयान से अमरीका में मुकीम पाकिस्तानियों को सदमा पहुंचा है और ये बयान पाकिस्तान के लिए बाइसे शर्म है। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली जाफर इकबाल साहब, इनके साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली मुनज़्ज़ा हसन साहिबा। कराची वीडियो लिंक से हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर करीम ख्वाजा साहब ने। आज जी बहुत सारी खबरें हैं, तो सबसे पहले जो दो बड़ी खबरें हैं उनको मैं बुकता लूं। करीम ख्वाजा साहब, आपकी जानिब आती हूं। आपके सूबे को, सिंध को, आज एक नया गवर्नर मिल गया है। मोहम्मद जुबैर साहब जो चेयरमैन थे प्राइवेटाइजेशन के, वो अब गवर्नर बन चुके हैं। आप समझते हैं कि वो किस किस्म का रोल अदा कर सकते हैं? चूंकि आप लोगों की काफी शिकायत रही है वफाक के हवाले से कि वो डेवलपमेंट फंड्स नहीं देते, तो कोई अपना रोल यहाँ पे वो अदा कर सकते हैं? थैंक यू मुनीज़ा। सबसे पहले तो ये जो गवर्नर नामजद हुए हैं, ये स्वाबदीद है वज़ीर आज़म की और जो फेडरल गवर्नमेंट की, उसके तहत इन्होंने मुकर्रर किया है। तो उन्होंने अपनी स्वाबदीद इस्तेमाल की है, हमसे उन्होंने मशवरा नहीं किया है। जो उनका राइट है उन्होंने किया है। जहाँ तक ज़ुबैर साहब का ताल्लुक़ है, उनके एक भाई तहरीक इंसाफ में हैं, ये ख़ुद मुस्लिम लीग नून में हैं। तो मेरे ख्याल से इनका आपस में ऊपर भी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी या रहेगी या फ्यूचर में होगी। तीसरी बात है कि वो प्राइवेटाइजेशन के रहे हैं, लगता है कि अब सारी सूबे सिंध की चीज़ें प्राइवेटाइज हो जाएंगी। ये एक लाइटर वे में कमेंट है, मगर लेट्स सी। हम समझते हैं कि वो जो उनका रोल है, कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है, वो अदा करे। ही इज़ वेलकम, और बाकी वक्त के साथ चीज़ें पता चलेंगी। अच्छा, तो फिलहाल तो खैर मकदम कहते हैं, मगर आपने एक बात की, आपने कहा कि हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर शायद कुर्बतें हों, चूंकि एक भाई आपकी जमात में हैं जी असद उमर साहब, और एक सर आपकी जमात में हैं जाफर साहब। अगर आपसे मैं शुरू करूं, ये बताइए कि आपने क्या सोच के मोहम्मद जुबैर साहब को बनाया? इसलिए चूंकि लोग कहते हैं कि वो PMLN के वर्कर तो कभी भी नहीं रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। टेक्नोक्रेट हैं, अच्छे पढ़े लिखे हैं, मिजाजन बहुत मोतदिल हैं, जितना मैंने ये 3-3.5 साल काम किया है, देखा है, और बहुत सारी पॉलिसीज़ जो है उनके बनाने में उनका एक अहम किरदार है। इससे इनकार नहीं किया जा सकता, और ज़रूरी नहीं कि PMLN का कोई हार्ड लाइन वर्कर ही गवर्नर हो, बल्कि मेरे नज़दीक ज़्यादा बेहतर है कि वो उस पॉलिटिकल एकेडमी में से या उस पॉलिटिकल एलीट में से नहीं है कि जहां बिल्कुल ठप्पा लगा हो। अच्छा, तो क्या फायदा होगा इसको? आपको क्या फायदा, नून को क्या फायदा होगा? चले नून को छोड़े, सूबे को क्या फायदा होगा? ये नून के फायदे के लिए गवर्नर अपॉइंट नहीं किया गया, ना ही किया जाना चाहिए। सूबे के ये वफाक के नुमाइंदे के तौर पे वहाँ रिप्रेजेंट करते हैं, वो चलाते हैं, और वो एक इतना अपने अंदर पोटेंशियल रखते हैं, उनके अंदर वो सोबरनेस है, उनके अंदर वो पढ़ा लिखा उनका होना भी,
اور ان کا ملک کے وفاق کے معاملات میں 3 سال تک مطلب کیا شامل قابلیت ہے جو باقیوں میں آپ کو نظر نہیں آئی؟ نہیں آپ ایسی کی کیا نہیں، ایسا نہیں ہے، ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ نہیں دیکھیں یہ اب منفی سائڈ پہ نا جی، پورا منفی نہیں، بس پاکستان سوال ہے 20 کروڑ لوگ by the قابل ہیں، choice، جی 20 کروڑ لوگ قابل ہیں، مسلم لیگ نون کے اندر جو بیٹھے ہیں وہ بھی سارے قابل ہیں، ٹھیک ان میں سے کسی ایک کو پوائنٹ کرنا تھا، یہ ثوابدیدی اختیار ہے وزیر اعظم کا، انہوں نے یہ استعمال کیا ہے۔ آپ نے پوچھا کیا خوبی ہے جو میں نے جی ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے جی چیزیں دیکھی ہیں، وہ میں نے سامنے رکھ دی ہیں، اور آپ کو عملی طور پہ نظر آئے گا کہ وہ تمام سیاسی جماعتوں کو، سٹیک ہولڈرز کو وفاق اور صوبے کے درمیان ایک اچھا برج بننے کا ایک اچھا کردار برج بن سکتے ہیں۔ تو منزہ حسن صاحبہ کیا آپ کی جماعت کے لیے بھی وہ ایک برج بن سکتے ہیں؟ چونکہ آپ لوگوں کی کافی چپکلش ہو رہی ہے آج کل، کیا قربتیں ہو سکتی ہیں نون اور پی ٹی آئی کے درمیان سندھ کے اندر؟ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے اس موقف پہ پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہوئی ہے۔ اس وقت جو اس ملک میں جو میجر ایشو ہے وہ پیناما لیکس ہے، اور پیناما لیکس پہ پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ جو منی جو باہر پیسہ ملک سے باہر گیا ہے اور جو کرپشن کے چارجز ہیں اور منی لانڈرنگ کے چارجز ہیں پرائم منسٹر پہ، ان کی فیملی پہ، وہ دیٹ از دا مین ایشو۔ اس پہ کیا بھی تو آ جاتی نا، ایک بھائی اگر آپ کی جماعت میں ہے تو ہو سکتا ہے کہ بات چیت کرنے میں آسانی ہو۔ اس وقت پاکستان میں گھر گھر میں ہر ایک کا ایک دوسرے سے اختلاف ہے، کوئی کسی پارٹی میں، کوئی کسی پارٹی میں، کوئی ایک طرح سے سوچ رہا ہے، کوئی دوسری طرح سے سوچ رہا ہے، اور ہر کوئی اپنے موقف پہ قائم ہے، اور جو اس کی سوچ ہے اس پہ وہ قائم ہے۔ اگر زبیر صاحب نے 2013 میں الیکشن کیمپین چلائی تھی مسلم لیگ کی، اور اس کے بعد پیناما لیکس پہ انہوں نے کافی جو ہے ڈیفینڈ کیا پرائم منسٹر کو اور ان کی فیملی کو، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان کے کریڈینشلز میں شامل ہیں۔ برج نہیں بن سکتے، آپ اپنے اصول کے پر قائم ہیں، اور ہم آہنگی کا ماحول بنا سکتے ہیں، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کراچی کے اندر خاص طور پہ ہم آہنگی تو جس طرح انہوں نے کہا کہ فیڈریشن کو وہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، وہاں اب لوکل گورنمنٹس ہیں، لوکل گورنمنٹ کو امپاور کریں، ان کو فنڈز دیں، اور فیڈریشن کو پراپر طریقے سے وہاں ریپرزینٹ کریں، اور جو پروونشل گورنمنٹ ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کریں، اور جو اب ان کو ود ان پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ کے درمیان میں برج بننا ہے۔ ہمارے درمیان میں برج بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ بالکل، اور ہم بھی امید رکھتے ہیں کہ سندھ کے اس وقت بہت سارے مسائل ہیں، خاص طور پہ فیڈرل گورنمنٹ کو لے کے، لوکل گورنمنٹ کو لے کے، تو امید رکھی ہے لوگوں نے کہ جو زبیر صاحب ہیں وہ ہم آہنگی کا ایک رول ادا کریں گے، ہم آہنگی پیدا کریں گے، اور ہم بھی دعا گو ہیں کہ وہ ضرور کریں گے، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ بڑے ایکٹیو ہے۔ مگر آج ایک بہت بڑی خبر ابھی بریک ہوئی ہے، چھوٹی سی بات یہاں پہ کرتا چلوں، پھر میں نے ایک خبر دینی ہے۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا صوبائی حکومت کا اور لوکل گورنمنٹ کا، گورنر وہاں فنڈز بانٹنے کے لیے کسی بھی صوبے میں نہ بیٹھتے ہیں، نہ ان کے پاس ایگزیکٹو پاورز ہیں، نہ وہ اس طرح سے معاملات جو ہیں نا وہ دیکھتے ہیں۔ یہ کام کرنا لوکل گورنمنٹ کا اور صوبائی گورنمنٹ کا ہے، وہ کریں گے۔ ابھی کریم خواجہ صاحب نے کہا کہ جی وفاق فنڈز وہاں پہ نہیں دیتا، شاید آپ دیں، تو شاید ان کے علم میں نہیں ہے کہ جو کراچی سے حیدرآباد موٹر وے بن رہی ہے وہ وفاقی حکومت ہی بنا رہی ہے۔ وہ ڈیولپمنٹ فنڈز کی بات کر رہے ہیں۔ جی ڈیولپمنٹ فنڈز ہی ہیں، ڈیولپمنٹ وہ ایک الگ بات ہے، وہ ایک الگ بات ہے۔ گرین بس جو بن رہی ہے کراچی میں وہ بھی فیڈرل میں گورنمنٹ کر رہی ہے۔ اس میں جانا نہیں چاہ رہی، اس لیے چونکہ ایک بہت اہم خبر ہے، وہ یہ خبر ہے کہ حافظ سعید صاحب جماعت الدعویٰ کے جو اس وقت لیڈر ہیں ان کو نظر بند کر دیا گیا ہے، پنجاب حکومت نے ان کو نظر بند کیا ہے۔ کریم خواجہ صاحب آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ چونکہ ہماری قوم اس کے اندر بٹی ہوئی قوم تو میں نہیں کہوں گی، مگر تجزیہ نگار اس کے اندر بٹے ہوئے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے ہیرو ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے ولن ہیں، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں ان کی نظر بندی کو؟ کیا ہندوستان کے ساتھ اس سے تعلقات بہتر ہوئیں گے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کا واضح طور پر ایک موقف ہے دہشت گردی کے خلاف، اسٹیٹ ایکٹرز کے خلاف، نان اسٹیٹ ایکٹرز کے خلاف۔ ہم سب کو دہشت گرد سمجھتے ہیں۔ انٹرنیشنلی زندہ رہنے کے لیے پاکستان کو اپنی پالیسیز میں چینج لانا ضروری ہے، ورنہ ڈیزاسٹر ہمارے لیے سامنے کھڑا ہے، ٹرمپ کی صورت میں، دیگر سوچوں کی صورت میں۔ تو پیپلز پارٹی سمجھتی کہ جو ضیاء کے دور میں چیزیں شروع ہوئی اور جو کہ مشرف کے دور میں پائے تکمیل تک پہنچی، وہ سب دہشت گردوں کو، کوئی بھی ہو اس میں، وہ سیکریٹیرین ہو، وہ لنگوسٹک ہو،
वो स्टेट एक्टर हो, वो नॉन स्टेट एक्टर हो, जी उनको जो है उसको काबू करना पड़ेगा। अब एटम बम हमारे पास जो है वही हमारे लिए हथियार है, डिटरेंस है। कोई नॉन स्टेट एक्टर्स हमारे लिए डिटरेंस नहीं है, नहीं स्टेट एक्टर्स। ये हमारा मौक़िफ़ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। ठीक है, और आपका हमेशा से ये तो आप इसका खैर मकदम करते हैं, इनको जिस तरह नजरबंद किया गया, आप इसका खैर मकदम करते हैं बतौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हमने पीपल्स पार्टी ने जनरल स्टेटमेंट दी है जिसमें आप इस ज़माने में जो भी आता है, वैसे एक मिनट, लाहौर सारा जो है नॉन स्टेट एक्टर्स के हवाले जो है वो यरगमाल है। हम शुरू से कहते हैं कि लाहौर सारा यरगमाल है नॉन स्टेट एक्टर्स के हवाले से, वो खत्म होना चाहिए। अच्छा जाफर साहब, उन्होंने कह दिया लाहौर यरगमाल है नॉन स्टेट एक्टर्स के हाथों, और हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो एक अमन कायम करने का मियां नवाज शरीफ साहब चाहते थे वो भी यरगमाल है। अब स्केड्यूल 2 आपको अब जाके क्यों याद आया है? पहले नहीं आपको पता था कि ये स्केड्यूल 2 के तहत इनको करना पड़ेगा? आप ऐसे कोई भी गवर्नमेंट को नहीं कह सकता पहले याद नहीं आया, अब क्या याद आ रहा है। अगर हुकूमत ने मुल्क के किसी वसी तर मफाद में, मुल्की अवाम के वसी तर मफाद में, या उनकी अपनी ऐसा भी मुमकिन है कि उनकी अपनी, सुन लेना जी, ऐसा भी मुमकिन है कि उनकी अपनी जान को कोई ऐसा खतरा लाक हो, या उनकी, जी डेफिनेटली बहुत सारी हुकूमत के पास वो चीज़ें होती हैं जिनको बुनियाद बनाकर अगर किसी वक्त आप खबर दे रहे हैं कि आपका अपना ये कैसे परसेप्शन है? मेरा जाती नुक्ता नजर है, जाती नुक्ता नजर है। अच्छा। मैं तो ये खबर अभी रास्ते में आ रहा था तो मैंने सुनी है, और उस वक्त मुझे पता चला है तो ये हो भी सकता है। अगर हिफाजती नजरबंद जिस तरह खबर टीवी पे आ रही है कि वो अपने मदरसे में और मस्जिद में थे, अब वहाँ से घर मूव करेंगे और उनके घर को उनके लिए नज़रबंदी की जगह करार दे दी गई है। अगर हुकूमत ने किसी ऐसे मामले में कोई ये चीज़ बेहतर समझी है और वो कर रही है तो यकीनन करना चाहिए। जी मुनज़्ज़ा साहिबा, इसके ऊपर टाइमिंग के ऊपर सवाल उठाया जाएगा, इसलिए चूँकि आपको मालूम है कि मुंबई हमले कब हुए थे और उसके बाद से ये डिमांड रही है हिंदुस्तान की कि हाफिज सईद साहब के ऊपर आप एक्शन लें, मगर आज जाके 2017 के अंदर उनको नज़रबंद किया जाता है। यही मेरे भी आपके सवाल करने से पहले मेरे भी जहन में यही बात आई थी कि इसकी बड़ी अनयूजुअल टाइमिंग्स हैं। हाँ। और इस वक्त जबकि सारी दुनिया में पाकिस्तानीज़ को बल्कि यूरोप में भी, अमेरिका में ख़ास तौर पे जिस तरह की स्टेटमेंट्स ट्रम्प साहब ने दी हैं मुसलमानों के हवाले से, वो बड़ी डिस्टर्बिंग है और बड़ी तकलीफ़ देह हैं मुसलमानों के लिए, क्योंकि हर मुसलमान टेररिस्ट नहीं है, लेकिन उन्होंने ऐसा ही जो तासुर दिया है दुनिया में, वो यही दिया है कि हर मुसलमान टेररिस्ट है और फंडामेंटलिस्ट है। सो ये कुछ टाइमिंग्स जो हैं प्लीज़ करने वाली कुछ टाइमिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं इस वक्त, जबकि उनके एक स्पोक्स पर्सन ने भी अभी कहा है कि जो 7 मुल्क हैं उनके अलावा भी जो मुल्क कंसिडर किए जा रहे हैं उनमें पाकिस्तान है। सो ये टाइमिंग्स बड़ी अनयूजुअल टाइमिंग्स हैं। इसका बहुत इम्पोर्टेंट। जाफर साहब, वक्फा लेने से पहले मैं आपका रिस्पॉन्स चाहूँगी इसके ऊपर। अगर प्लीज करने की कोशिश की जा रही है। अगर ये कहा जाए कि एक फिजाई हमला करके और हकीमुल्लाह मसूद को या किसी ऐसे मतलब फ़र्द को निशाना बना के हमारे जो अमन मुज़ाकरात हो रहे थे तो उनको ख़राब किया गया, तो लोग कहते हैं जी हुकूमत देखें किस तरह आंसू बहा रही है और क्या कर रही है। और अगर आप किसी हुकूमत कोई ऐसा फ़ैसला करती है तो फिर किसी को प्लीज़ करना कतन मकसूद नहीं है। हमें अपने घर के अंदर जो है वो देखना है, अपने घर के मामला चलाने हैं, और हम उसमें आज़ाद हैं, सॉवरन हैं, और हुकूमत उसी सॉवरेनिटी को सामने रखते हुए इक़दाम करती। अगर सॉवरेनिटी को रख के सामने इक़दाम करें तो फिर उनको हिफाजत की तहवील में लेने की क्या ज़रूरत पड़ गई आपको? देखें ना, जरूरत क्यों नहीं पड़ सकती जी। स्केड्यूल 2 में एक आप उनको अंदर कर रहे हैं जिसके अंदर कड़ी नजर रखनी होगी एक्टर्स के ऊपर। हाउस अरेस्ट पे किया गया है। मैंने आपको बताया कि अभी आते हुए ये खबर आई और मैंने जाती नुक्ता नज़र उसके ऊपर सामने रख दिया। अगर मजीद कोई वजाहत होगी तो वजारत दाखिला वो जरूर उसके ऊपर करेगी कि ये चलें, ये अनफोल्डिंग स्टोरी है, हम इसके ऊपर एक नज़र रखेंगे। अहम खबर है, हाफिज सईद साहब को नज़रबंद कर दिया गया है। कुछ ही चंद ही मिनट पहले हमें ये खबर पहुंची है, कंफर्म हुई है। अभी हमने लेना एक वक्फा, और वक्फे के बाद हम इमरान खान साहब के उस बयान के ऊपर आएंगे जिसने सोशल मीडिया के ऊपर थरथल्ली मचा दी है। ये दिखाएंगे आपको बयान एक वक्फे के बाद।
डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बना, अब तो ये सुन रहे हैं कि शायद पाकिस्तानियों को अमेरिका का वीजा ही ना मिले। कि मैं तो एक तरह दुआ करता हूं कि डोनाल्ड ट्रंप वाकई हमारे वीजे रोक दें। मुनज़्ज़ा हसन साहिबा, आप वजाहत करना चाहेंगी कि इमरान खान साहब कहने की कोशिश क्या कर रहे थे? चूँकि आप लोगों के बहुत सारे फंड्स जो हैं पीटीआई के वो बाहर से अमेरिका से आते हैं और शौकत खानम ने काफ़ी फंड रेजिंग की है अमेरिका के अंदर, तो अगर आप वहाँ पे पाकिस्तानियों को नाराज़ कर देंगे तो फिर तो मुश्किल हो जाएगा। देखिए, दो चीज़ें हैं, दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। फंड्स की बात अलग है और जो खान साहब ने जिस कॉन्टेक्स्ट में बात की है वो बिल्कुल डिफरेंट। देखें, खान साहब का एक विज़न है पाकिस्तान के मुतालिक और वो विज़न ये है और उस विज़न का मेन कैरेक्टर पाकिस्तानी यूथ है और पाकिस्तानी यूथ के अंदर पोटेंशियल है जिसमें प्रोफेशनल्स हैं, जिसमें हर स्फीयर ऑफ द सोसाइटी के लोग हैं उस यूथ के अंदर और यूथ के अंदर पोटेंशियल है और उस पोटेंशियल को और उस जो आपके पास टॉप क्लास प्रोफेशनल्स हैं, ब्रेन ड्रेन हो रहा है, मुल्क से बाहर जा रहे हैं। मेरी मुनीज़ से मेरी बात डिनाई कर देंगे तो वो कनाडा चले जाएंगे, दुबई चले जाएंगे, जिसने तयन कर लिया कि वो जा रहा है तो वो कहीं और चला जाएगा। हम पाकिस्तान को ऐसा मुल्क बनाना चाहते हैं जिस मुल्क को जो डिपेंडेंट ना लोन्स पर हो, ठीक है, और ना जो मुल्क कतरी लेटर्स और जिनके प्राइम मिनिस्टर जो हैं उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो और वो कतर से पैसा लेके, कतरियों से पैसा लेके बिजनेस करें और अपने बच्चों को दें। ऐसे मुल्क के अंदर जिस मुल्क में ये सारा कुछ हो रहा हो, उस मुल्क के लिए हमारा एक डिफरेंट विजन है, हमारा एक डिफरेंट विजन है। ट्रंप को पाकिस्तानियों के वीजे डिनाई कर देनी चाहिए? देखिए, पाकिस्तानी जो अमेरिका में रह रहे हैं, देखिए जो पाकिस्तानी अमेरिका में रह रहे हैं वो वीज़ों के साथ नहीं रह रहे, वो आइदर दे आर सिटीजन्स जिनके पास ग्रीन कार्ड्स हैं, जिनके पास सिटीजन्स हैं, उन्हीं ने शौकत खानम को फाइनेंसेस भी दिए। ट्रंप को पाकिस्तानी जो वीजे लेके जा रहे हैं उनको वापस भेज देना चाहिए, अमेरिका अंदर ही नहीं आने। खान साहब के कहने पे, देखिए मेरी बात सुने, खान साहब के कहने पे उन्होंने वीजे नहीं बंद कर देने, उनकी पॉलिसी बड़ी क्लियर है और देखें उनके कहने पे उन्होंने वीजे बंद नहीं करने। बहुत बड़े लीडर हैं वो, ये स्टेटमेंट दे रहे हैं, कोई शक नहीं कि खान साहब बहुत बड़े लीडर हैं और खान साहब की आवाज सारी दुनिया में सुनाई दी अब सुन रहे हैं। और अगर आपका ख्याल है कि ट्रंप उनके कहने पे ये वीजे पाकिस्तानियों के कैंसिल कर दे, खान साहब ने एक डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में ये बात की है और वो कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल सिंपल है कि पाकिस्तान ऐसा मुल्क बने कि पाकिस्तानियों को बाहर ना जाना पड़े, ब्रेन ड्रेन ना हो, यूथ को यहीं नौकरियां मिलें, यूथ यहीं काम करे, बजाय इससे कि मेरी बात मुकम्मल होने दे कि अमेरिकन एम्बेसी के बाहर खड़े होके, लाइनों में खड़े होके और बेइज्जत होके पाकिस्तानी जिस तरह वो पाकिस्तानियों के साथ ट्रीट करते हैं, वो मैं समझती हूँ कि कोई सेल्फ रिस्पेक्ट वाला मुल्क या शहरी जो है वो ऐसे मुल्क में नहीं जाना चाहेंगे जिस मुल्क में उनकी इज्जत ना हो, जिनको एयरपोर्ट अगर वो आपके वीजे डिनाई करेंगे तो आपकी क्या इज्जत रह जाएगी? जाफर साहब, इधर मैं आपसे जानने की कोशिश करूंगी। देखें, आज जितना भी बैनुल अक़वामी मीडिया है, खासतौर पे सोशल मीडिया, उसने इस स्टेटमेंट को उठाया है और उसके ऊपर बहुत सारी स्टेटमेंट्स आई हैं पाकिस्तानियों की, खासतौर पे जो अमेरिका में मुकीम है, कि उन्होंने हमारा दिल दुखाया है। मैं अपने ये प्रोग्राम यकीनन सारी दुनिया में देखा जाता है, बैरून मुल्क बसने वालों से दरख्वास्त करूँगा कि वो इमरान खान साहब के बयानात को इतना सीरियस ना लें। वो बस बात कह जाते हैं, बाद में समझ आती है कि ये कहने की नहीं थी या नहीं कहना चाहिए था। धरने के दिनों से लेके हम रोज़ ये सुनते हैं कि वो कोई कान में आके गोशा करे और वो ठग से वो कह देंगे। तो मैं ख़ुद बैरून मुल्क रहा हूँ, वहाँ मजदूरी करता रहा हूँ, यकीनन पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है हमारे वो लोग जो फ़ॉरेन में हैं और वहाँ पे कमाई कर रहे हैं। जहाँ तक ये है कि बहुत बड़ा विजन है खान साहब का और उस विजन के तहत बात हुई, तो इस बात से आप भी इत्फाक करेंगे, बहुत सारे टीवी चैनल्स ने भी दिखाया होगा कि लोग पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से हिजरत करके KPK में जा रहे हैं, जहाँ 3-3.5 साल से उनका विजन नाफिजुल अमल है और वहाँ पे इतनी लंबी लाइनें लगी होती हैं नौकरियां हासिल कर। जरा काइंडली मुझे बात कर लेने दें ना जी। जिस विजन के तहत बाकी पाकिस्तान को इतना ऑटोनमस बनाना चाह रहे हैं, उसकी जिस बिल्कुल संजीदा बिल्कुल बात विजन की हुई है कि इमरान खान साहब ने एक विजन के तहत बयान दिया है, तो मैं उस विजन का बताना चाह रहा हूँ कि KPK के अंदर वो नाफिज हुआ
اور وہاں پہ اب لوگ جا رہے ہیں کہ جی وہاں بہت اچھا ماحول بن گیا ہے اور وہ سارا پاکستان کیا پنجاب ہجرت کر رہے ہیں، سندھ سے لوگ پنجاب آ رہے ہیں، کے پی کے سے پنجاب آ رہے ہیں، مجھے بھی یہ بات سن کے کوئی اتنی مناسب نہیں لگی. دو طرح سے یہ بات افیکٹ ہوگی. نمبر ایک تو جو لوگ ہمارے کاروبار، تجارت اور ہمارے بچے علم حاصل کرنے کے لیے، بے شمار ایسے لوگ ہیں جو امریکہ کا سفر کرتے ہیں، ان سے زیادہ ہی اثر انداز ان لوگوں پہ ہوگی جو وہاں رہ رہے ہیں. اور آپ کل سے دیکھ رہے ہیں کیا ہوا، مسجد پہ حملہ ہوا، مسجد جلی اور ان کے اس طرح مظاہرے. تو اس چیز کو کم کرنا چاہیے پولیٹیکل قیادت کو. نہیں، امریکہ میں بھی ہوا ایک واقعہ 2-3 دن پہلے، وہاں بھی یہ واقعہ ہوا، مسجد جلا دی گئی. یہاں پہ کریم خواجہ صاحب آپ کی بھی میں چاہوں گی، آپ کی بھی رائے لوں. یہ جو عمران خان صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے، اس کے اوپر خاص طور پہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ بحث ہو رہی ہے اور بہت ناراض ہیں کچھ پاکستانی اس سٹیٹمنٹ کو لے کے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ منزہ حسن صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ دیکھیں آپ کانٹیکسٹ، آپ غلط کانٹیکسٹ میں ہم لے رہے ہیں اس چیز کو. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ دو باتیں ہیں. جی، عمران خان کے لیے ہمیں رسپیکٹ ہے، مگر وہ فیڈرل کاسٹرو نہیں ہے، نہیں ہوگو شازے وینزویلا والے. پاکستان کے سپوت تھے ذوالفقار علی بھٹو، جس نے للکارا امریکہ کو، اور اس نے پھر امریکہ کی طرف سے جو کچھ ہوا وہ آپ کو پتہ ہے. ہم اس وقت سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو امریکہ سے حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے تعلقات رہیں، کیونکہ ہم سارا ڈیپینڈ امریکہ پر کرتے ہیں. اور امریکہ کی ایک وائڈر پاپولیشن ہے جو کہ پاکستان کے فیور میں ہے. لاکھوں لوگ پاکستان کے امریکہ میں ہیں اور آتے یوتھ ہماری جاتی رہتی ہے. تو عمران خان کو کوششلی بیان دینا چاہیے. اس طرح کی ارسپانسبل بیان سے پاکستان کو نقصان ہوگا، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ امریکہ سے تعلقات اچھے رکھیں، اور 200 ملک دوسرے بھی ہیں ان سے بھی اچھے تعلقات رکھیں. جی، منزہ حسن صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں کریم صاحب. پاکستان کو بالکل کوشش کرنی چاہیے کہ دوسرے ملکوں کے ساتھ تعلقات اچھے رکھے. اگر دوسرے ملک آپ کے ساتھ تعلقات ایکول بیسس پہ اچھے رکھنا چاہیں. پاکستانی عوام بڑی خوددار عوام ہے، وہ خوددار لوگ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایکول بیسس پہ آپ امریکہ کوئی اتنی بڑی چیز تو نہیں ہے کہ جی کہ ہم امریکہ کے اوپر پابندی. میں سمجھتی ہوں کہ اتنی بڑی جو انہوں نے ویزے 500 ویزا دیا تھا سیکیورٹی اس کے لیے امریکن ایمبیسی اتنی بڑی انہوں نے بڑھائی ہے. پاکستان کو بھی ریویو کرنا چاہیے جو ویزے انہوں نے دیے ہیں کہ سیکیورٹی شیئرنگ کے لیے اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے لیے 500 ویزے جو پاکستان نے امریکنز کو دیے، اس کو بھی ریویو کریں. آپ ہر چیز اپنے ایکول بیسس پہ کریں. جی کریم صاحب میں آپ کی جانب آ رہی ہوں. جی آپ رسپونڈ کریں. دیکھیں، یہی عمران خان تھے، امریکن آفیشل آیا تھا، یہ رستے پر کھڑا ہوا تھا اس ملاقات کے لیے اسلام آباد میں. ان کا سٹینڈ یہ ہے کہ امریکہ سے کھڑے ہوئے تھے رستے میں، اور یہ ساری میڈیا پر چلا تھا، اور وہ للکار رہے امریکہ کو. اس سے پہلے انہوں نے نیٹو کنٹینر بند کیے جس سے پاکستان کو نقصان ہوا. تو ایسی جذباتی اور بیوقوفی والی بات عمران خان کرتے رہتے ہیں. یہ نہیں ہوگو شازیو ہے، نہیں یہ فیڈرل کاسٹرو ہے، نہیں یہ ذوالفقار علی بھٹو بن سکتے ہیں. یہ کھڑے ہو کر انتظار کر رہے تھے کہ میری ملاقات ہو، جو میڈیا پر چلا تھا اس وقت. یہ کیا ہمتدار ہو گئے. ضرورت ہے انہیں عمران خان پاکستانی بننے کی ضرورت ہے. مگر ایک پوائنٹ انہوں نے ریز کیا، انہوں نے کہا ہے کہ جی کریم صاحب، منزہ حسن صاحبہ نے ایک پوائنٹ ریز کیا. انہوں نے کہا کہ ایکول بیسس پہ سب کچھ ہونا چاہیے، ریسپروکیسی کے حوالے سے سب کچھ ہونا چاہیے، جس طرح ایران کی طرف ایکول بیسس پر جو پاکستان کی جو خارجہ پالیسی رہی ہے وہ ایکول بیسس پر کیا ہے، میں زیادہ تبصرہ اس وقت نہیں کرنا چاہتا ہوں. پاکستان کی خارجہ پالیسی ذوالفقار علی بھٹو نے چلائی. اچھا اس میں ماضی میں ہم نہیں جائیں گے خواجہ صاحب، ماضی کے جھروکوں میں گم جائیں گے. صرف ایک جعفر صاحب آپ سے سوال کروں گی. ایکول بیسس پہ ہونا چاہیے. ایران نے کہا کہ ہم ریویو کر دیں گے، بین کر دیں گے امریکہ کو. وہ کہہ رہی ہیں، انہوں نے سٹیٹمنٹ دی، امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دی. ایک قوم ہے. کریم صاحب اجازت دیجیے نا مجھے ایک منٹ بات کرنے دیں. کریم صاحب ایک سیکنڈ.
जाफर साहब, ये उन्होंने बात कहा कि सिक्योरिटी को जो असूलन- वीजे मिले हैं, अमेरिकनों को जिनको सिक्योरिटी के हवाले से वीजे मिले हैं, उनको आपको अपनी पॉलिसी हुकूमत को रिव्यू करनी चाहिए। आप क्या आपकी समझते बात हैं? असूली मौक़िफ़ या असूलों की बुनियाद पे की जाए तो बात ऐसे ही है, लेकिन हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए आपने इस दुनिया के अंदर रहना है। अभी कल तक जब JF थंडर आपके पास नहीं था तो आपका एयर डिफेंस सारा अमेरिकन टेक्नोलॉजी के साथ रिलेटेड था, और यहाँ तक कि आपने पैसे दिए, आपको जहाज़ नहीं मिल रहे, आपके जहाज़ ओवरहॉलिंग नहीं हो रही, आपके बाकी बहुत सारे सिस्टम, आप उस सतह तक पहुँचें तो सही। आपके ज़खायर जो हैं ज़र मुबादला के, आपकी पर कैपिटा इनकम जो है उसको, अपने कारोबार को, आप इन चीज़ों को सामने रख के फिर आप करेंगे। जब आप बहुत एक हद तक एक अरसा पाकिस्तान बतौर रियासत उनका अलाई भी रहा और बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ में आप उनके साथ रहे, अभी आप उस बराबरी की तरफ जा रहे हैं। अगर आप देखें तो प्राइम मिनिस्टर ने हल्फ उठाने के बाद चाइना, रशिया और इस एरिया के अंदर अपने उन खारजा पॉलिसी के ऊपर एक पूरा प्रोग्राम हो सकता है। मुझे एक वक्फा लेना है, मगर वक्फे के बाद हम एक और अहम खबर है उस पर भी डिस्कशन करेंगे। आपने देखा कि किस तरह जुमेरात को पार्लियामेंट के अंदर हंगामा आराई हुई, उसके बाद मामलात हल की तरफ जा रहे हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने फैसला कर लिया है कि किसी पार्लियामेंटेरियन को भी किसी किस्म की शिकायत या किसी किस्म की सज़ा नहीं होगी। और हमने ये भी देखा है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने मीडिया को मना किया है कि वो कोई भी फुटेज अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए बना के बाहर नहीं भेज सकते। इसके ऊपर हम बात करेंगे वक्फे के बाद। कुरैशी है, जाली पीर है ये लोगों की जेबें काटते हैं। कैंटीनी इन्होंने उसरे शाह महमूद कुरैशी के खानदान ने उसरा पकड़ा हुआ है। नवाज शरीफ साहब के तरले करता रहा, खुदा की कसम जूते तक पकड़े, इसलिए पैगाम भेजे कि अल्लाह के वास्ते मुझे मुस्लिम नून में ले लो, इस आदमी को जो बैठा है गद्दी पर मखदूम बनकर। ये मखदूम नहीं है, ये मुझे बड़ा अफसोस है कि आपने शाहिद खाकान अब्बासी जैसे शरीफ आदमी के ऊपर हाथ डाला। मेरा आज पाकिस्तान की कौम से वादा है। नाजरीन, नून लीग और तहरीक इंसाफ की बयानबाजी पार्लियामेंट के बाहर तो जारी है, पर पार्लियामेंट के अंदर जुमेरात के रोज़ होने वाली हंगामा आराई के बाद मामलात हल होने की तरफ जा रहे हैं। और ये फैसला हो गया है कि स्पीकर कौमी असम्बली किसी रुकन के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेगा। और ये फैसला तमाम सियासी जमातों की मुशावरत के बाद हुआ है। और स्पीकर ने यह भी कहा है कि मीडिया जो है, जो पार्लियामेंट के अंदर जो कुछ होगा, हंगामा आराई होगी, उसके पर रिपोर्टिंग नहीं करेगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अहमद बिलाल महबूब साहब, पिलडैट को आप हेड करते हैं, और ये वो इदारा है जो गहरी नजर रखता है पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स के ऊपर। जो स्पीकर ने फैसला किया है जी कि किसी के ऊपर भी कार्रवाई नहीं होगी जो हंगामा आराई हुई जुमेरात को, वो सही फैसला था? नहीं, मेरे ख्याल में ये सही फैसला नहीं था। स्पीकर साहब मुसलसल उन्होंने कई ऐसे फैसले किए हैं जिसमें उन्होंने रूल्स और रेगुलेशंस को इम्प्लीमेंट करने की बजाय वक्ती तौर पे सियासी मसलहतों से काम लिया है जी। माजी में कई दफा ऐसे हुआ है कि डिसिप्लिन की भी खिलाफ वर्जी हुई है, कई लोग हाजिरी भी उनकी पूरी नहीं थी, उनके खिलाफ कानूनन ये केस बनता था, लेकिन स्पीकर साहब ने जाती तौर पे ये दिलचस्पी लेकर उनके खिलाफ किसी कार्रवाई से उनको बचाया है। आपका इशारा पीटीआई की तरफ है? जी, पीटीआई की तरफ है, बिल्कुल ठीक। तो उसके नतीजे में जो एक ऐवान के अंदर अब एक माहौल बन गया है, वो कोई रूल्स और रेगुलेशंस की पाबंदी का नहीं है, बल्कि वो सियासी मसलहतबाजी का है। तो उसके नतीजे में फिर ऐवान की जो इज्जत और हुर्मत है वो मुतासर होती है। मैं किसी एक पार्टी या किसी एक शख्स से बालातर होके जो ऐवान है और जो जमहूरियत है उसकी इज्जत और एहतराम की फिक्र करनी चाहिए। तो ये स्पीकर साहब का जो तर्ज अमल है, मेरे ख्याल में कंप्रोमाइजिंग, ये हर सूरत हाल में मुनासिब नहीं होता। कभी कंप्रोमाइज कर लेना चाहिए, लेकिन मुसलसल कंप्रोमाइज करना जो है अवाम को कंप्रोमाइज कर देता है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद साहब, आपने हमें अपनी राय दी। मुनज़्ज़र साहिबा, आपने सुन लिया कि अहमद बिलाल साहब ने क्या कहा। उन्होंने कहा कि मुसलसल उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ किया है। आप लोगों के जो जितने भी अरकान थे बाहर रहे, धरना करते रहे, आप लोगों ने पार्लियामेंट को अटेंड नहीं किया, मामला रफा दफा हो गया। तो ये अब एक कल्चर सा बन गया कि मामला को रफा दफा। बिलाल साहब ने ये तो हमारी मेरे ख्याल में अटेंडेंस सबसे ज़्यादा पीटीआई की रही है।
اور ان کے اپنے دھرنوں کے علاوہ، اور وہ تو ایک پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ ہے، اپوزیشن کا رائٹ ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے جس جو طریقہ وہ اپنانا چاہتے ہیں. کوئی اسٹیٹ کو کسی قسم کا نقصان تو نہیں پہنچایا، ایک پرامن پروٹیسٹ کیا پاکستان. میں آپ سے عرض کروں سب سے بڑا ایک چیز جو بلال صاحب نے پی ٹی آئی کا تو مینشن کر دیا، یہ جو سب سے بڑی جو پریولیج بریچ ہوئی ہے پارلیمنٹ کی، اور جو اسپیکر صاحب نے ریجیکٹ کیے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ یہ ڈیبیٹیبل چیز ہے. یہ سب سے بڑی ڈیبیٹیبل چیز ہے کہ جو بات کریں، میں بالکل پریولیج موشن کی بات کر رہی ہوں. اور یہ سوچنے کی بات ہے کہ جو اسپیکر صاحب نے ریفرنسز کے ساتھ یہ کیا کہ 2 پی ٹی آئی کے ممبرز کی بھیج دی اور پرائم منسٹر کی رکھ لی. یہ چیزیں ہیں جو سوچنے والی ہیں. اور اگر خالی اٹینڈنس کی بات کریں تو اٹینڈنس تو میرا خیال میں یہ دیکھ ہی رہے ہیں، واچ کر رہے ہیں پلڈیٹ والے. اگر وہ دیکھیں تو آج تک تو اٹینڈنس کسی پی ایم ایل این کے رکن کی پوری ہی نہیں ہوگی. آپ کو میں ہمیشہ دیکھتی ہوں پارلیمنٹ کے اندر. میں آپ سے یہ جاننے کی کوشش کر رہی ہوں کہ جس طرح یہ ہنگامہ آرائی ہوئی پارلیمنٹ کے اندر، اور میں نے دیکھا جو خواتین تھی پیچھے چپ کر کے سہم کے بیٹھی ہوئی تھی، آپ اس ہنگامہ رائی کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کے اوپر کیا اسپیکر کو کوئی ایکشن لینا چاہیے تھا؟ چونکہ رولز ریگولیشنز کے مطابق وہ لے سکتے ہیں ان رکن کے سامنے جنہوں نے بدتمیزیاں کی. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی ممبر اٹھ کے ٹریجری بینچز کی طرف نہیں گیا. یہ تو ووٹیج ہے نا کہ ہم اگر پروٹیسٹ کر رہے تھے تو میں اپنی جگہ پہ کھڑے ہو کے کر رہی تھی، باقی ممبرز بھی اپنی جگہ پہ کھڑے ہو کے کر رہے تھے. جس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ اسپیکر از دا کسٹوڈین آف دا ہاؤس، ان کو یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ کیوں معاملات بگڑ رہے ہیں. اگر ان کو بگڑنے سے پہلے اسپیکر کو ان کو کنٹرول کرنا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ اسپیکر صاحب اس حد تک معاملات کو جانے دیتے. اور جب اس میں ایڈ کر دوں کہ ہمیشہ ایڈوانٹیج جو ہے اسمبلی کے اندر اپوزیشن کو ٹریجری بینچز دیتے ہیں، اس لیے کہ ان کے اندر پیشنس ہونی چاہیے اپوزیشن کی. میں آپ کی جانب بعد میں آؤں گی، آخر میں آپ سے کامنٹ لوں گی، مگر کریم خواجہ صاحب آپ کی میں رائے ضرور لوں گی، چونکہ اس کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ جو آپ کی اسپیکر رہی ہیں فہمیدہ مرزا صاحبہ، انہوں نے کم از کم اپوزیشن کو بہت لیوے دیا تھا. مگر بلال صاحب کہتے ہیں کہ یہ اسپیکر ہیں یہ معاملہ بہت جلدی رفع دفع کر دیتے ہیں، رولز اینڈ ریگولیشنز کے تحت نہیں چل رہے. تو اس بار بھی کیا معاف کر دینا چاہیے تھا، یا رکن قومی اسمبلی کو کہنا چاہیے تھا جنہوں نے بدتمیزی کی ہے کہ جی آپ اس وقت کٹہرے میں کھڑے ہوئے ہیں، آپ کو ہم سزا دیتے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ جو شروع والے جو دن تھے جس میں یہ دھرنے تھے اور استعفے آئے تھے اور اس کو جو ہے ڈیل کیا گیا تھا، وہ کمپرومائزز تھے ڈیموکریسی کو بچانے کے لیے پارلیمنٹ کو. اور اس میں سب پولیٹیکل پارٹیز یہ چاہ رہی تھی کہ وہ کمپرومائزز کے تحت یہ لوٹ کر آئیں. اس کے بعد جو ہے اسپیکر کا جو رول ہے، جو ریفرنس انہوں نے عمران خان کا بھیجا وہ غلط بھیجا، اور اس کے بعد جو ہے اپوزیشن کو وہ پراپر ٹائم نہیں دے رہے تھے، وہ غلط کر رہے تھے. سر جو آج انہوں نے اقدام کیا ہے اس کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ میرے پروگرام کا وقت بہت کم رہ گیا، میں آپ کی رائے ضرور چاہتی ہوں. آج جو بھی کنسنسس بنا ہے سب کا ایک ساتھ بنا ہے کنسنسس پولیٹیکل پارٹیز کا. نیچرلی پاکستان میں کمپرومائزز پر ہی ساری چیزیں چلتی ہیں، اور اس کو بھی آپ کمپرومائز ہی سمجھے. ٹھیک لاسٹ ورڈ سر، میرا پروگرام بالکل ختم ہو جائے گا. لاسٹ ورڈ جعفر صاحب. تیسری جگہ موقع ملا اس پہ بات کرنے کا. پہلے تو بطور رکن قومی اسمبلی میں پوری قوم سے معذرت خواہ ہوں کہ وہ جس طرح سے دیکھا اراکین قومی اسمبلی کو لڑتے جھگڑتے ہوئے، وہ قومی اسمبلی کا ممبر پی ٹی آئی کا ہو، وہ نون لیگ کا ہو، میں سب کی طرف سے معذرت کرتا ہوں. مجھے حیا آتی ہے اس بات پہ کہ جس طرح سے جتنا مقدس ہم عوام کو بناتے ہیں، اور جی آخری نہیں، 2 لفظ آپ کہہ لینے دیجئے. دوسری بات یہ کہ سارے جہان نے دیکھا کہ ڈیسکوں کے اوپر چڑھ کے کون دوڑ بھاگ رہے تھے. اور کمپرومائز، یس وی نیڈ کمپرومائز، پولیٹیکل سولوشن چاہیے ہمیں. ہم وہ ٹوکا لگا کے نہیں کر سکتے. اور آج بھی لیوریج یہ انہی کو ملا ہے اپوزیشن کو، جو آپ کہہ رہے ہیں اسپیکر ٹائم نہیں دیتے. اس وقت بھی جو اندر بیٹھ کے طے ہوا، جس طرح آج طے ہوا ہے، اس دن بھی طے ہوا تھا کہ 2 ممبر ان کے بولیں گے، پھر ایک ٹریجری بینچ سے. اور وہی ہوا، خورشید شاہ صاحب بولے، اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب بولے، اور پھر ایک ہماری طرف سے بولنا تھا. جعفر صاحب بس اب میرے پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو گیا. جعفر صاحب، نزہ حسن صاحبہ اور خواجہ صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. تو ناظرین آج اتنا ہی، کل پھر ملیں گے. خدا حافظ.